दस्तार हिफ्ज़ बांधा जाएगा। मैं उन तमाम तलबा से गुजारिश करूँगा जिनके सरों पर दस्तार बांधा जाएगा, वो जहाँ भी हो वो स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। वो हुफ़्फ़ाज़ किराम जिनके सरों पर दस्तार बांधा जाएगा, वो तलबा अगर इधर उधर हो या कहीं सोए हुए हो तो उनको जगा दीजिए, वो तशरीफ़ लाएँ और इंशाअल्लाह अभी अभी उनके सरों पर दस्तार बांधा जाएगा। ये तलबा अज़ीज़ जो असातिज़ा जामिया इस्लामिया ज़ियाउल कुरान सीमा ने के ज़रिए से तैयार हुए हैं, उनकी तादाद 19 है अल्हम्दुलिल्लाह। और उनके लिए दस्तार है और दस्तार के साथ कुरान करीम मारहल भी दिया जाएगा और उसके लिए एक मुकम्मल लिबास कपड़े की शक्ल में भी है, बैग है। ये इनामात के तौर पर उनको दिया जाएगा इंशाअल्लाह। और फिर मैं नाम एक तरफ से मैं पढ़ता जाऊंगा और जिनका नाम आवे वही बच्चा आगे बढ़कर हमारे अकाबरीन के दस्ते मुबारक से आप दस्तार बंधाते जाएं और फिर किनारे आप बैठ जाएं। और उसके बाद आप हजरात से गुजारिश करूंगा कि बात खुसूसी तौर पर कि दस्तार के बाद जो हजरात यहाँ तशरीफ़ फरमा है वो तशरीफ़ रखेंगे, अफरा तफरी का माहौल नहीं, चूँकि दस्तार के बाद फिर हमारे अकाबरीन ख़ास तौर पर हज़रत मौलाना नाज़िम साहब जो सदर इजलास हैं, हज़रत मुफ्ती सनाउल्लाह साहब दामत बरकातहुम, हज़रत मौलाना शिबली साहब जो बहराइच से तशरीफ़ लाए हैं, जिनके लिए आप जिनके ख़िताब के लिए आप तरपते हैं, वो भी हैं। इन हज़रात का ख़िताब होना है, इसलिए इस अफरा तफरी का माहौल न हो। दस्तार के बाद फ़ौरन आप हज़रात तशरीफ़ लाएँ। अब मैं बिला तमहीद के नाम पुकारता हूँ और एकाएक आए। हाफिज़ मोहम्मद सुफियान इब्न हाफिज़ अब्दुस्सुबहान मकाम सीमा मधुबनी। अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत ने भी फरमाया कि जहाँ मदरसा है वहाँ का बच्चा बच्चा हाफिज़ हो। पहला नाम सीमा के बच्चों का आया है, ये हाफिज़ सुबहान साहब के लड़का है, हाफिज़ मोहम्मद सुफियान। इधर इधर थोड़ा थोड़ा। इसके बाद हाफिज़ मोहम्मद साहिल इब्न मोहम्मद फरीद मकाम सीमा मधुबनी। ये सीमा की टीम है अल्हम्दुलिल्लाह और बड़ी बरकत की चीज़ है। और सीमा ने जो मेहनत, ये मदरसे ने जामिया ने जो इस मेहनत किया है, वो पहला फैज़ सीमा ही पर पढ़ता है और पढ़ना ही चाहिए। हाफिज़ मोहम्मद साहिल, इसके बाद हाफिज़ मोहम्मद सिराज इब्न मोहम्मद उज़ैर आलम मरहूम मकाम सीमा। ये उज़ैर भाई मरहूम के साहबजादे मोहम्मद सिराज हैं, उनके सर पर मखदूम गिरामी हज़रत मौलाना मोहम्मद खालिद साहब नदवी मद्दसिल्लाहुल आली के सरों हाथ से। फिर इसके बाद हाफिज़ मोहम्मद महबूब इब्न मोहम्मद मुर्तज़ा मकाम सीमा मधुबनी। 1 2 3 4 5 ये पंजतन पाक, ये 5 हैं सीमा के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद मैं हाफिज़ मोहम्मद अदनान को आवाज़ दे रहा हूँ। मोहम्मद अदनान इब्न मोहम्मद मुफ्ती शम्स आलम मकाम अदलपुर दरभंगा। मुफ्ती शम्स आलम साहब भी इसी मदरसे के परवरदा हैं, तालीम याफ्ता हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनका बच्चा भी मोहम्मद अदनान मकाम अदलपुर, ये भी हाफिज़ कुरान हुए हैं। इसके बाद हाफिज़ मोहम्मद अमीर हमज़ा इब्न मोहम्मद अशफाक मकाम अदलपुर दरभंगा। ये अदलपुर और ये मज़ाफ़ात के जितने गांव हैं, उनकी मोहब्बत भी इस मदरसे और इस इदारे से आज ही नहीं, जब मैं यहाँ पढ़ाया करता था उस ज़माने में भी देखा, बहुत ज़्यादा मोहब्बत और ताल्लुक़ था। उसके बाद
حافظ محمد اشرف ابن محمد معراج مقام لوام دربھنگا، تشریف لائیں۔ حافظ محمد اشرف ابن محمد معراج مقام لوام دربھنگا۔ اس کے بعد حضرت یہ حافظ محمد مصطفیٰ ابن محمد صابر مرحوم مقام لوام دربھنگا۔ حافظ محمد مصطفیٰ۔ اس کے بعد حافظ محمد صہیب ابن مولانا محمد اشفاق صاحب مقام کھجری۔ یہ مولانا اشفاق صاحب بھی اسی مدرسے کے طالب علم ہیں، اور اس کے بعد پھر دارالعلوم سے انہوں نے فراغت حاصل کی۔ الحمدللہ ان کا بچہ بھی یہیں سے حافظ قرآن بنا ہے ماشاءاللہ۔ اس کے بعد حافظ محمد سلمان ابن امیر الحسن مقام ہرپور قاضی ٹولہ مدھوبنی۔ گویا کہ دربھنگا، مدھوبنی، سیتامڑھی پورے علاقے کو یہ ادارہ فیض یاب کر رہا ہے۔ حافظ محمد فرحان ابن حافظ محمد شاہد لاد کپسیا صلحہ بزرگ سمستی پور۔ تو گویا کہ دربھنگا، مدھوبنی، سمستی پور، سیتامڑھی پورا علاقہ فیض پہنچ رہا ہے۔ اس کے بعد حافظ محمد نوبیل ابن حافظ محمد شہاب الدین مقام نارائن پور۔ یہ حافظ تو ہوئے ہیں لیکن ابھی اس مجلس میں شریک نہیں ہیں، انشاءاللہ ان کی دستار بعد میں دے دی جائے گی۔ اس کے بعد حافظ محمد عباد اللہ ابن محمد غفران مقام کوئلہ استان دربھنگا۔ حافظ محمد عباد اللہ، دیکھو ایسا بیٹھو کہ ہم کو گراؤ گے نہیں۔ حافظ محمد عرفان ابن ابرار الحق مقام چندر سین پور مدھوبنی۔ حافظ محمد عرفان ابن ابرار الحق مقام چندر سین پور مدھوبنی۔ حافظ محمد حذیفہ رحمانی ابن محمد شمیم اختر مقام حیدر پور ضلع مدھوبنی۔ یہ موجود نہیں ہے، ابھی غیر حاضر ہے، اس کی دستار بعد میں دی جائے گی۔ حافظ محمد سعد اللہ ابن حافظ محمد شاہ جہاں مقام اوکسی مدھوبنی۔ محمد سعد اللہ ابن حافظ محمد شاہ جہاں مقام اوکسی۔ حافظ محمد شعبان ابن حافظ سبحان ابن عبد السبحان مقام نبٹولیا مدھوبنی۔ حافظ محمد شعبان ابن عبد السبحان مقام نبٹولیا مدھوبنی۔ اس کے بعد حافظ محمد عظمت اللہ ابن محمد صغیر، یہ ابھی موجود نہیں، اس کی دستار بعد میں دی جائے گی۔ اس کے بعد حافظ محمد شہنواز ابن محمد مظلوم ڈبھاری مدھوبنی۔ حافظ محمد شہنواز ابن محمد مظلوم ڈبھاری مدھوبنی۔ یہ لگ بھگ 19 بچے تھے۔ الحمدللہ اس ادارے نے بہت بڑا کام کیا ہے اور یہ آپ کے سامنے ہے، اور اسی طریقے سے اگر آپ حضرات کا تعلق اور آپ حضرات کی نصرت اگر اس مدرسے کے ساتھ رہی تو انشاءاللہ ان اساتذہ کی حوصلہ افزائی ہوتی۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ایسے موقع سے علاقے والوں کو چاہیے جو علاقے والے نہیں کرتے ہیں۔ ارے حافظ کے سر پر تو دستار، لیکن جو اساتذہ ہیں ان کی بھی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے تھی، اور یہ علاقے والوں کا کام تھا کہ آپ معلوم کرتے کہ اساتذہ کتنے ہیں جنہوں نے ان بچوں کی تربیت، تعلیم و تربیت دی ہے، ان کی بھی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے۔ اور اس دستار کے ساتھ قرآن کریم بھی ہے جو بچے کو دیا جا رہا ہے، اور اسی طریقے سے ایک کپڑا بھی ہے جو بچے کو، اور بیگ ہے۔ اور میں تمام وہ حضرات شاید جو حفظ قرآن کے خاص طور پر جو اساتذہ ہیں وہ بھی تشریف رکھتے ہیں، اور میں ان حفاظ کرام کے اساتذہ میں ممنون ہوں اور شکر گزار ہوں کہ آپ نے بڑی محنت کیا ہے، اور محنت کر کے آپ نے ان بچوں کی ٹیم کو تیار کیا۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو حسنین اردو میڈیا کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔